कैदी भी अब एसी में रहेंगे। सूबा भर की जेलों में एयर कंडीशनर्स लगाने का फैसला। डिस्ट्रिक्ट जेल फैसलाबाद में एयर कंडीशनर्स की तनसीब का फैसला कर लिया गया। कैदियों को गर्मी से बचाव के लिए डिस्ट्रिक्ट जेल में एसी लगाए जाएंगे। इसी हवाले से बात करेंगे इमरान असलम से। इमरान, बताइएगा इस मुतालिक। जी बिल्कुल, महकमा जेल खाना जात का पंजाब भर की जेलों में कैदियों के बैरक्स में एयर कंडीशन लगाने का फैसला किया गया है और इसके साथ साथ कैदियों के लिए स्पोर्ट्स ग्राउंड्स में जो है वो दीगर सहूलियात मुहैया करने के हवाले से महकमा जेल खाना जात की जानब से तमाम सुप्रिटेंडेंट जेल और डीआईजी जेल खाना जात को मरासले जारी कर दिए गए हैं। इसी सिलसिले में सुप्रिटेंडेंट जेल डिस्ट्रिक्ट जेल की जानब से एक्सिन महकमा बिल्डिंग और डिप्टी डायरेक्टर को मरासला जारी कर दिया गया है। मरासले के तहत एक्सिन महकमा बिल्डिंग जो है वो डिस्ट्रिक्ट जेल में विज़िट करेंगे और एयर कंडीशंस के हवाले से जो है वो कैदियों के बैरक्स के हवाले से रफ कास्ट एस्टीमेट तैयार करेंगे और इसके साथ साथ स्पोर्ट्स ग्राउंड के हवाले से महकमा बिल्डिंग जो है वो प्रॉपर प्लान में तरतीब देगा, जिसमें महकमा बिल्डिंग की जानब से डिप्टी डायरेक्टर डेवलपमेंट की जानब से नक्शा तैयार किया जाएगा और इसके साथ साथ जो है वो महकमा जेल खाना जात की जानब से इस्तदा की गई है कि कैदियों की फलाह बहबूद के लिए जो है इकदाम उठाए जाएंगे। फैसलाबाद में सूबा भर की जेलों में जो है वो अमली इकदाम उठाने के लिए कैदियों के लिए स्पोर्ट्स ग्राउंड्स में जो है वो बैरक्स के साथ साथ एयर कंडीशंस और कमोड्स में दीगर सहूलियात के हवाले से अमली इकदाम करने की हदायत जारी कर दी गई हैं। इसी सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट जेल के सुप्रिटेंडेंट का एक्सिन इमरान असलम अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। फैसलाबाद सदर से पटवारी की सीट के लिए 12 उम्मीदवार शॉर्टलिस्ट। उम्मीदवारों को पटवारी की सीट पर भर्ती कर लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर सदर की जानिब से 12 उम्मीदवारों को आगाह कर दिया गया है। फैसलाबाद सदर से पटवारी की सीट के लिए 12 उम्मीदवार शॉर्टलिस्ट। उम्मीदवारों को पटवारी की सीट पर भर्ती कर लिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर सदर की जानिब से 12 उम्मीदवारों को आगाह कर दिया गया है। आगे बढ़े और आपको बताएं, फैसलाबाद में 17 मकामात पर हीट स्ट्रोक रिस्पांस कैंप कायम कर दिए गए। रेलवे स्टेशन, घंटा घर, जनरल बस स्टैंड पर काउंटर कायम किए गए। शहर भर में हीट स्ट्रोक में इजाफा होने लगा, जबकि दर्जा हरारत भी उरूज पर पहुंच गया। महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी की हिदायत पर हीट स्ट्रोक रिस्पांस कैंप कायम कर दिए गए। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन, घंटाघर, जनरल बस स्टैंड पर काउंटर कायम किए गए। फैसलाबाद, जड़ावाला, समुंदरी, तांतलियावाला, चकझुमरा में काउंटर कायम किए गए हैं। इसी तरह THQ 17 RHC में हीट स्ट्रोक रिस्पांस कैंप कायम है। CEO हेल्थ डॉक्टर बिलाल की जानिब से तमाम अस्पतालों के MS इंचार्ज PHU को मरासले भिजवा दिए गए। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी फैसलाबाद डॉक्टर बिलाल कहते हैं, हीट स्ट्रोक में इजाफे के पेश नजर महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी की हिदायत पर इक़दामात उठाए गए। हमारे जितने हॉस्पिटल्स हैं पेरिफेरी में भी और सिटी में भी, सब में हमने जो हीट स्ट्रोक से रिलेटेड वार्ड्स हैं वो भी बना दिए हैं, काउंटर भी बना दिए हैं। इसके अलावा तकरीबन ज़िला भर में 17 मकामात पे हमने रिलीफ कैंप जो हैं वो बना दिए हैं, रिस्पांस यूनिट्स जो, ताकि फौरी तौर पे मतलब जो मेन मार्केट्स हैं जहाँ पे लोगों का ज़्यादा रश है, जिसमें चौक घंटा घर है, 8 बाज़ार है, उसमें इसी तरह हमारा GTS का जहाँ पे लोग ट्रैवल कर रहे हैं। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर हीट स्ट्रोक रिस्पांस कैंप के क़याम को मुसाफिरों की जानिब से भी सराहा गया। शहरियों का कहना है गर्मी की शिद्दत में इजाफा हो रहा है, ऐसे में इक़दामात खुशाइंद हैं। सिटी गवर्नमेंट का ये जो इक़दाम है बहुत अच्छा है। मुसाफिरों का, लोगों का इस तरह से ख्याल रखा जाना, तो ये बहुत अच्छा इक़दाम है। और मैं तो ये कहता हूँ कि ये जो है ना, ये UC लेवल पे भी ये काम होने चाहिए। बस स्टैंड्स हैं, हॉस्पिटल तो हैं ही, तो ये UC लेवल पे भी होने चाहिए, स्कूलों में होने चाहिए। तो गवर्नमेंट का ये बहुत अच्छा इक़दाम है। हीट स्ट्रोक कैंप में मरीजों के लिए अद्वियात समेत दीगर तिबी अशिया रखी गई हैं। कैमरामैन शाहजेब के साथ इमरान असलम, फैसलाबाद। अभी आपको बताएं, फैसलाबाद में गर्मी की बढ़ती शिद्दत में मौसमी हादसात से बचाव के लिए रेस्क्यू 1122 हाई अलर्ट कर दिया गया। तमाम रेस्क्यू दफातर के बाहर राहगीरों के लिए पानी के इंतजाम किए जाएंगे। बात करेंगे वकास बेग से। वकास, बताइएगा। बढ़ते दर्जा हरारत और सूरज के हाई होते हुए पारे के बाद जो है हुकूमत की जानिब से भी और ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से भी हीट वेव के हवाले से एहतियाती तदाबीर जो है उनको अपनाने के लिए कहा जा रहा है। इसी तमाम तर सूरत हाल में रेस्क्यू 1122 को भी हाई अलर्ट कर दिया गया है, ताकि किसी भी मौसमियाती हादसे की सूरत में जो है फौरी तौर पर रेस्क्यू जो है रिस्पांस कर सके। इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी सर ये बताइएगा कि मौजूदा सूरत हाल में हीट वेव जो है मजीद एक लहर कहा जा रहा है कि इससे भी ज़्यादा दर्जा हरारत बढ़ेगा, क्या समझते हैं, क्या एहतियाती तदाबीर करनी चाहिए शहरियों को, किस तरह से शहरी इस गर्म मौसम से बच सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जो करंट हीट वेव चल रही है पूरे मुल्क के अंदर,
تو میری عوام الناس سے التماس ہے کہ وہ غیر ضروری طور پہ گھروں سے باہر نہ نکلیں، سفر سے بھی اجتناب کریں، اور اگر پھر بھی گھر سے باہر نکلنا ضروری ہو تو سر اور گردن کو ڈھانپ کے رکھیں، کوئی بھی گیلا تولیہ یا کپڑا جو ہے وہ گردن کے ارد گرد لپیٹ کے رکھیں، اور خاص طور پہ بچوں کو بھی اس ہیٹ ویو سے بچائیں، ان کو بھی گھروں سے باہر نہ نکلنے دیں، اور جب بھی آرام کرنا ہے تو کھلی اور سایہ دار جو جگہ ہے وہ سلیکٹ کریں۔ اس کے علاوہ ہلکے رنگ کے اور لوز جو ہیں وہ کپڑے وہ پہنیں۔ اور اس کے علاوہ ایک اور میں بات کہنا چاہوں گا کہ شہری جو ہیں وہ خاص طور پہ جو مارکیٹ سے بازاروں سے کھانا استعمال کرتے ہیں وہ کھانا کھانے سے پرہیز کریں، گھر میں پکا ہوا صاف ستھرا کھانا استعمال کریں، اور پھل اور سبزیاں جو مارکیٹ سے ہم خرید کے لاتے ہیں استعمال کرنے کے لیے ان کو بھی اپنے سامنے صاف پانی کے ساتھ واش کرنے کے بعد ان کا استعمال کریں۔ اور خاص طور پہ اس گرمی کے موسم کے اندر ہیٹ ویو کے اندر تھوڑے تھوڑے وقفے کے بعد جو ٹھنڈے مشروبات اور جو صاف پانی ہے اس کا ریگولر استعمال کریں۔ اور اس کے علاوہ بھی جو شہری ہیں ان سے میرا التماس ہے جو اپنے گھروں کے اندر کوئی ٹھنڈے پانی کا کوئی کولر استعمال کر سکتے ہیں، رکھ سکتے ہیں، تو وہ وہاں پہ انسٹال کر دیں، اور جو دکاندار حضرات ہیں وہ بھی پانی کا انتظام کریں، وہاں پہ کولر پانی کا جو ہے وہ اپنی دکانوں کے باہر رکھیں۔ جو شہری مارکیٹ کے اندر گھوم رہے ہیں یا جو مسافر حضرات ہیں وہ پانی کا استعمال کر سکیں تاکہ ٹائملی ان کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ اچھا سر، اس حوالے سے کہا یہ جا رہا تھا کہ جتنے ریسکیو دفاتر ہیں ان کے باہر بھی کوئی پانی کا انتظام کیا گیا ہے، کوئی پانی کے حوالے سے ایسی کمپین کی گئی ہے کہ ریسکیو دفاتر سے بھی شہری جو ہیں وہ پانی پی سکیں گے، ٹھنڈا پانی انہیں دستیاب ہوگا؟ جی بالکل، کرنٹ صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہمارے جو ریسکیو کے آفیسز ہیں فیصل آباد کے اندر ان کو بھی ہم نے ایمرجنسی رسپانس سینٹر کے طور پہ ان کو ڈکلیئر کر دیا ہے، یعنی کہ ہیٹ ویو کو دیکھتے ہوئے وہاں پہ ہم نے اسپیشل ارینجمنٹ کر لیے ہیں، وہاں پہ واٹر کولر کا بھی ارینج کیا گیا ہے، اور وہاں پہ ہم نے اپنی ایک اسپیشل پوسٹ بنا دی ہے، جو بھی راہ چلتا مسافر یا جو بھی کوئی کال آئے گی ہمیں تو ہم فوری طور پہ تو ہائی الرٹ تو ہے ہی، ہم ایز یوزول ہائی الرٹ تو ہوتے ہی ہیں، فوری طور پہ ہر قسم کی ایمرجنسی پہ رسپونڈ کرتے ہیں، لیکن کوئی راستے میں چلتا ہوا مسافر یا کوئی ہمارے سینٹر کے اوپر بھی آ جاتا ہے تو ہم فوری طور پہ اس کا جو ہے وہ ہم ٹریٹمنٹ دے سکیں اس کو، اور پانی اس کو پلا سکیں۔ یہ ہم نے جتنے بھی آفس ہیں سب کو ہم نے یہ ہیٹ ویو کے ریگارڈنگ رسپانس سینٹر کے طور پہ ڈکلیئر کر دیا ہے۔ اچھا بالکل، تمام تر دفاتر ریسکیو 1122 کے جو فیصل آباد کے اندر ہیں ان سب کو جو ہے یہ ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں کہ فوری ضروری سفر سے اجتناب کریں۔ وکاس اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ ابھی آپ کو بتائیں، جنگ میں ڈینگی کا مریض مثبت سامنے آنے کے بعد محکمہ صحت کی دوڑیں لگ گئی۔ ڈپٹی کمشنر کی مانیٹرنگ ٹیموں کو چیکنگ کا عمل مزید تیز کرنے کی ہدایت۔ بات کریں گے اویس خان سے۔ اویس فتاحی کا جنگ میں ڈینگی کا ایک مثبت مریض سامنے آنے کے بعد ڈپٹی کمشنر شاہد عباس جویا کی جانب سے مانیٹرنگ ٹیموں کو اقدامات تیز کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے، جس کے بعد مانیٹرنگ ٹیموں کی جانب سے رواں ہفتے جو ہے وہ بڑی تعداد میں مجتمع مقامات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے محکمہ صحت کی رپورٹ کے مطابق 352 جو ہے وہ ٹیموں کی جانب سے جو ہے وہ 53,000 مقامات کے اوپر جو ہے وہ ڈینگی لاروا کے حوالے سے ٹیسٹنگ کا عمل مکمل کیا گیا ہے، جبکہ 70 آؤٹ ڈور ٹیموں کی جانب سے 13,000 مقامات کے اوپر یہ ٹیسٹنگ کا عمل مکمل کیا گیا تھا۔ ہم کہیں سے بھی ڈینگی کا لاروا جو ہے وہ برآمد نہیں ہوا، لیکن اس مانیٹرنگ کا عمل کو متواتر جاری رکھنے کے حوالے سے بھی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ محکمہ صحت کے مطابق کہیں سے بھی اگر ڈینگی کا لاروا جو ہے برآمد ہوتا ہے تو خاص طور پہ تجارتی مراکز کے جو مالکان ہیں ان کے خلاف قانونی کارروائی بھی عمل میں لائی جائے گی۔ ضلع کچہری میں مسلم لیگ لائرز فورم کے ڈویژنل صدر رانا معظم عباس سیاسی صورتحال پر پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ وہ نہ تو کسی ایک برادری کی، نہ ایک جماعت کی، نہ ایک گروہ کی، بلکہ وہ ایک تمام جو ہمارے وکلاء اس کے نمائندے ہیں ان تمام کی نمائندگی کرتی ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ جب سے بار بنی ہے اس کا کبھی بھی کوئی سیاسی پارٹیز کبھی اس کو تقسیم نہیں کروا سکی۔ آج بھی کچھ ہمارے دوستوں نے یہ کوشش کاوش کی ہے کہ فیصل آباد کے وکلاء کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے دکھلائیں، حالانکہ وہ اپنی ذات میں صرف کہہ لیں کہ وہ فرد واحد یا 2-3 بندوں کی اپنی ذاتی رائے تھی۔ ہمیں آج بہت سارے ہمارے عہدیداران نے کہا کہ جی ہمیں اپنی پریس کانفرنس جو ہے وہ پوری زور کے ساتھ وہاں پہ کرنی چاہیے، فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کے کیانی ہال میں یا دوسرے قائد اعظم ہال میں، لیکن ہم نے چونکہ یہ فیصلہ لیا ہے کہ کسی کی غلطی کے ساتھ اگر ہم بھی غلط ہو جائیں گے تو وہ غلطی وہ اپنی جگہ پہ غلط رہیں گے، ہم اپنی جگہ پہ غلط رہیں گے۔ ہم نے اپنا فورم، اپنا جو ایک ہم نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے جس کو مسلم لیگ نون لائرز فورم کے لیے ایک بلڈنگ کو، عباس لا بلڈنگ کو،
وہاں پہ یہ اپنا سارا معاملات رکھے ہیں تاکہ یہ ایک میسج آ سکے کہ میں وکیل پہلے ہوں، اس وکیل کے حیثیت سے میری اگر کسی بھی سیاسی جماعت کے ساتھ وابستگی ہے تو اس وابستگی کو میں اپنی ذات کے طور پہ تو استعمال کروں گا، لیکن میں بار کو کبھی بھی اس میں شامل نہیں کروں گا، اور بار اور اپنے جو دوسرے معاملات ہیں ان کو ہمیشہ علیحدہ علیحدہ سے استعمال کرنا چاہیے۔ تو اس بات کو میں لے کے ہمارے جو نوجوان وکلا تھے، ہمارے چونکہ برادری کے بھی بہت سارے معاملات ہیں، دوسرے گروپوں کے ہیں، وہ سارے کے سارے تمام برادریوں کے دوست، تمام گروپس کے دوست اور تمام دوسری جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کے تمام کے دوستوں کا یہ خیال تھا جی کہ آج یہ ایک کاوش کی گئی ہے، جیسے قومی طور پہ قوم کو تقسیم کیا جا رہا ہے، بالکل ویسے ہی اپنے یہ کہہ لیں کہ اپنے جو ان کے ہیں اوپر جن کو یہ فالو اپ کرنے جا رہے ہیں ان کی پیروی کرتے ہوئے آج کچھ وکلا نے، یہ 3-4 وکلا نے ناکام کوشش کی ہے کہ بار کو بھی تقسیم کر دیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بار کو نہ ہم تقسیم ہونے دیں گے، نہ پہلے کبھی ہو سکی ہے، نہ انشاءاللہ آئندہ ہوگی، اور جو کوئی بھی اپنے سیاسی مقاصد اس حوالے سے چاہے گا وہ اپنی ذات کو جیسے مرضی استعمال کرے۔ آپ دیکھیں نا، یہ کتنی بری بات ہے کہ آپ نے لیگل ایتھکس جو ہمارے لاء کے ہیں ان کو بھی وائلیٹ کیا۔ پنجاب بار پریکٹیشنرز جو ایکٹ ہے اس کو آپ نے وائلیٹ کر دیا، اپنے ذاتی مفاد کو استعمال کرنے کے لیے۔ آپ بار کے جو وکلا کے پیسوں سے جو میسیجز چلتے ہیں ان کو اپنی ذاتی تشہیر کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو یہ ایک بڑا افسوسناک عمل تھا، اور اللہ رب العزت عہدیداران سب کو دیتے ہیں، اللہ پاک سب کو دے، لیکن ایسے نہیں کرنا چاہیے کہ آپ کسی کی جو سیاست ہے اس کو اٹھا کے ہمارے گھر اپنی بار میں لے آئیں۔ آپ کہیں جی کہ یہاں سے ڈسٹریبیوشن ہوگی صرف یہ چاہنے کے لیے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار میں تبدیلی کی لہر چل پڑی۔ جوائنٹ سیکرٹری ڈی بی اے علی حیدر زیدی اور فائنانس سیکرٹری مہاجمین اقبال پی ٹی آئی میں شامل ہو گئیں۔ بات کریں گے عمیر عظمت سے۔ عمیر، بتائیے گا اس متعلق۔ جی، ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن میں بھی تبدیلی کی ہوا چل پڑی ہے، اور صدر ڈسٹرکٹ بار کے بعد مزید عہدیداران ایسے ہیں جنہوں نے اپنی وفاداریاں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جوڑنے کا اعلان کیا ہے۔ پی ٹی آئی انصاف لائرز ونگ فیصل آباد سٹی کے صدر میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں، ان سے ہم اس حوالے سے بات کریں گے۔ کیا کہنا چاہیں گے آپ اس حوالے سے؟ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے پی ٹی آئی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے، اس حوالے سے بتائیے گا۔ جی وعلیکم السلام جی، میں پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن فیصل آباد میں تشریف لائے ہیں۔ سیکنڈلی میں یہ کہنا چاہوں گا کہ موجودہ ملکی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے اس وقت عوام میں جو ہے مقبول ترین جو لیڈر ہے، جو امت مسلمہ کا لیڈر ہے، وہ عمران خان جو ہے وہ ابھر کے سامنے آیا ہے۔ تو اسی حوالے سے جو ہے ہمارے بار کے سٹنگ جوائنٹ سیکرٹری ہیں سید علی حیدر شیرازی صاحب، اور ہماری فنانس سیکرٹری ہیں مہاجبین اقبال صاحبہ، ان سے میں نے ریکویسٹ کی، میں نے ان سے کہا کہ آپ ہمارے ساتھ ہمارا بازو بنے، پاکستان تحریک انصاف جوائن کریں۔ تو میں ان دونوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج انہوں نے اپنے باقی دوستوں کے ساتھ، اپنی ٹیم کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف جوائن کی ہے، اور انشاءاللہ ہم سب مل کے ایک ٹیم بن کے پاکستان کی سلامتی کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے اپنے وکلا کمیونٹی میں ایک اہم کردار ادا کریں گے۔ اور کل کے جلسہ میں جو ہم سب کے قائد عمران خان صاحب فیصل آباد تشریف لا رہے ہیں، انشاءاللہ ہم بھرپور اپنی نمائندگی، وکلا کی نمائندگی جو ہے جلسہ گاہ میں لے کے جائیں گے۔ علی حیدر شیرازی صاحب، کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ نے پی ٹی آئی جوائن کی ہے، اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ جی، میں اپنے بھائی گور بلوچ صاحب کا بے حد مشکور ہوں کہ جنہوں نے ہمیں دعوت دی اور ہمیں موقع دیا۔ ملکی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہمارے پاس اور کوئی آپشن بھی نہیں ہے۔ ہمارے عمران خان صاحب ایک عوامی لیڈر ہیں اور ہم ان کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ پوری ٹیم کے ساتھ صبح انشاءاللہ۔ وکلا کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی کارکردگی۔ عمیر عظمت اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ مانچسٹر اور پاکستان ٹرانسپورٹ اور ٹریفک سسٹم کی مؤثر پلاننگ سے محروم، شہر میں پارکنگ کی کوئی جامع پلاننگ نہ ہو سکی، شہری مسائل میں گھر گئے۔ یہ ہے مانچسٹر آف پاکستان صنعتی ہب فیصل آباد، جو ٹرانسپورٹ اور ٹریفک سسٹم کی جامع پلاننگ سے یکسر محروم ہے۔ بے ہنگم ٹریفک، ٹیڑے میڑے روڈز، مس فٹ روڈ ڈیوائیڈرز، بن پلاننگ چوک چوراہے
और मेटल स्पीड ब्रेकर वबाले जान बन गए हैं। टूट फूट का शिकार कैट आइज, खराब स्ट्रीट लाइट्स, खराब ट्रैफिक सिग्नल्स के मसाइल भी हैं। पार्किंग का मसला भी शिद्दत अख्तियार कर गया है। शहर में पार्किंग की कोई जामे प्लानिंग भी नहीं हो सकी। शहर में अहम तरीन शाहराहों पर मिसफिट स्पीड ब्रेकर भी बन गए हैं। टीपा ने भी ट्रैफिक इंजीनियरिंग शुरू नहीं की। पार्लियामेंटेरियंस और ब्यूरोक्रेसी की मुसलसल चश्मपोशी ने शहर को मसाइल में धकेल दिया है। ये वार्डन वाले हैं ना, इनको हम कहते हैं ना कि इधर इशारे वगैरह नहीं है, वो कहते हैं कि ये हमारी जिम्मेदारी नहीं है। ये सिर्फ जिम्मेदारी है तो TMA की है। TMA को बार बार हम कह चुके हैं, ये 1 साल से इशारे इधर नहीं है। आए दिन कोई ना कोई एक्सीडेंट वगैरह 2-3 दिन में तो एक्सीडेंट जरूर होते हैं इधर। ये मैं जरूर कहूँगा कि ये TMA उनको चाहिए कि जल्दी हो सके ये इशारों का काम इधर करवाएं, नहीं तो हमें तो एहतजाज करेंगे। पार्किंग प्लाजा की तामीर रुकी तो चौक चौराहों की रीडिजाइनिंग भी मंसूबाबंदी में ही गुम हो गई। अभी आपको बताएं, चौकी मुजाहिद अस्पताल को पेट्रोलिंग पुलिस के शहीद ASI हामिद नसीर के नाम से मंसूब कर दिया गया। चौकी को मंसूब करने का इफ्तिताह शहीद ASI के 12 साला बेटे रहमान हामिद ने किया। ये बात बहुत बाइस फख्र है कि हमारे एक ऑफिसर जो शहीद हुए, हम अपने एक इदारे का, एक यूनिट का नाम उनसे मंसूब कर रहे हैं। ज़िंदगी और मौत ये दोनों एक अटल चीज़ें हैं और इसके फ़ैसले अल्लाह ताला के हजूर होते हैं कि किस बंदे ने किस हैसियत में कब और कहाँ उसकी जान जानी है। लेकिन जो ऐसी शख्सियात, ऐसे ऑफिसर्स जिन्होंने इस मुल्क पाकिस्तान के अमन के लिए अपनी जानें जो है वो अल्लाह ताला के सपुर्द की हैं, वो मैं समझता हूँ पूरे मुल्क और माशरे के लिए बाइस फ़ख्र हैं, क्योंकि जिस मिशन और जिस मकसद के लिए उन्होंने अपनी जानें दी हैं उनका कोई ज़ाती मकसद नहीं था। वो सिर्फ दूसरे लोगों की जानों की हिफाजत और मुल्क पाकिस्तान के अंदर इस्तेहकाम। और हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि शहीद के बेटे रहमान जो हमारे दरमियान मौजूद हैं, उन्होंने इसका इफ्तिताह किया है। हमारे लिए बहुत एजाज़ की बात है और ये हमारा फैसलाबाद पुलिस के 108वें शहीद हैं। ज़िला फैसलाबाद जो है, मैं समझता हूँ इन 108 शहीदों का मकरूज़ है कि जिन्होंने शोहदा ने इस ज़िले के अमन के लिए अपनी जानें दी। तो इंशाअल्लाह हम मज़ीद भी कोशिश करेंगे, आने वाले दिनों में भी माशरे के अमन की बहाली के लिए कोशिश करें। आगे बढ़ें और आपको बताएं, 15 मई को धोबी घाट ग्राउंड में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पावर शो की कामयाबी के लिए खवातीन विंग भी पुरआज़म। बोले कि झुग्गी ग्राउंड में खवातीन की कसीर तादाद जमा। बात करेंगे उस्मान हैदर से। उस्मान, बताइएगा। जी बिल्कुल, 15 मई धोबी घाट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पावर शो की कामयाबी के लिए न सिर्फ ज़िले की क़यादत बल्कि कारकुनान की कसीर तादाद जो है वो पुरज़म दिखाई दे रही है कि इस जलसे को जो है वो कामयाब बनाया जाएगा। इसी सिलसिला में ख़वातीन भी किसी से कम नहीं हैं, वो भी पेश हैं इस जलसे की कामयाबी के लिए पूरी उम्मीद दिखाई दे रही हैं। मेरे साथ यहाँ पे MPA फिरदौस राय मौजूद हैं, इनसे हम बात करते हैं, जानते हैं। मैडम, ये बताएगा फैसलाबाद में पावर शो होने जा रहा है, क्या समझती हैं पिछले सारे रिकॉर्ड इस दफा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपके आने का बहुत शुक्रिया। मैं समझती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह वो जो जज्बा ना 13 में ना 18 में था, अब जज्बा लोगों का देखने वाला है। अल्लाह जानता है, मैं आपको हल्फन बता रही हूँ और शाम का वक्त है कि लोग हमें खुद बुला रहे हैं कि हमने आपके जलसे में जाना है और हमें बताएं किस तरह से जाना है। मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान का एक ये जो मोमेंट है और जिस तरह से लोगों के अंदर ये इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर की जो मुहिम चली है, ये काबिल दीद है, काबिल सताइश है। और आप ये देखें कि ख़वातीन आपने देखी थी कभी इस तरह से इतने जज्बे के साथ? मैं जिस महल्ले जिस गली में गई हूँ, मुझे फ़ख्र अपनी ख़वातीन पे, उनमें वो शऊर है जो हम चाहते थे। हमारी 60% ख़वातीन जो हैं पढ़ी लिखी हैं, अब उनमें शऊर है, वो एक बेहतर पाकिस्तान को समझती हैं कि वो कैसे आएगा। इसलिए हम सब मिल के हम नारा लगा रहे हैं, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। यकीनी तौर पे यहाँ पे ख़वातीन की जानिब से भरपूर तैयारी अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। खबर शामिल करें कमालिया से। कमालिया मोहल्ला मदीना आबाद के रिहायशी अफराद के लिए अच्छी खबर। लीगी रहनुमा राना मोहम्मद साजिद खान की खुसूसी काविशों के साथ 4 कोर केबल डाल दी गई। बात करेंगे रिजवान खान से। रिजवान, बताइएगा। आज बिल्कुल कमालिया के मोहल्ला मदीनाबाद में लीगी रहनुमा राना मोहम्मद साजिद खान की खुसूसी काविशों के साथ जो है 4K केबल बिछाए जाने का आज उम्मीदवार बराए सूबाई असम्बली साबिक चेयरमैन चौधरी शाहिद इकबाल गुज्जर ने जो है अपने दोस्तों के हमरा इफ्तिताह किया। मेरे साथ बड़ी अच्छी काविश है, बड़ी देर से ये मसला चला आ रहा था, क्या कहेंगे इस वाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जितने भी यहाँ के इलाके के मसाइल थे, चाहे वो वफाकी महकमे के चाहे वो सफाई के थे, इंशाल्लाह हम उसको जल्द अज जल्द हल करने की कोशिश भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह हो भी रहे हैं। ये बहुत दरीना इनका मसला था, इन चंद दिनों मुझे पहले इन लोगों ने बताया,
تو ہم نے فوری سی او صاحب کو کہہ کے اور ہمارے جو ایکشن صاحب اس نے فوری اس کو چالو کیا ہے. ہم ان کے بہت مشکور ہیں انشاءاللہ. اور باقی بھی جتنے چھوٹے چھوٹے ان کے جو مسائل ہیں انشاءاللہ ہم جلد انشاءاللہ حل کریں گے. آج بالکل جیسا کہ آپ نے بات سنی کہ شہری اور خاص کر جو ہے محلہ مدینہ آباد کے مسائل کو جو ہے ترجیحی بنیادوں پر حل کرتے ہوئے جو ہے فور کور جو کیبل ہے اپڈیٹ کر رہے تھے. شکریہ آپ کا.